अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वीडियो में हम आइनी तरमीम के हवाले से बात करेंगे। मंजूर पश्तीन और महारंग बलोच शैबा के हवाले से भी थोड़ी बात की जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आइनी तरमीम जो कि होनी ही हैं 26 अक्टूबर से पहले होनी है, काजी फायज ईसा साहब की मौजूदगी में होनी है, ताकि उसके बाद जो आने वाले चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट हैं जनाब मोहतरम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, वो रंग में भंग ना डाल सकें और अपने गैर आइनी फैसलों की वजह से वो पहले ही मशहूर हो चुके हैं, इसलिए उन पर एतबार और भरोसा करने के लिए हुकूमत तैयार नहीं है। अब तरमीम में मौलाना फजलुर रहमान साहब साथ देते हैं या नहीं देते, ये बात भी देखने लायक है, लेकिन वो अगर साथ ना भी दें, बज़ाहिर वो साथ ना भी दें, तब भी उनकी जमात के लोग ज़रूर वोट दे देंगे। पक्की खबर आपको दे रहा हूँ। बाकी पीटीआई के भी कुछ अरकान होंगे जो वोट देंगे और मखसूस नशिस्तों के हवाले से भी हो सकता है कि फैसला हो और उस वजह से भी वोट मिल जाएँ। बाकी तो कोई कुछ नहीं कर सकता। आइनी अदालतों ने तो बनना ही बनना है। 26वीं आइनी तरमीम होने लगी है ये, और आइनी अदालत के चीफ जस्टिस कौन होगा ये बात अभी तक ज़ेर बहस है, क्योंकि काजी फायज ईसा साहब मान नहीं रहे, वो अड़ चुके हैं। वो वैसे भी अड़ जाते हैं, आपको पता है, वो फैज़ हमीद साहब के आगे भी अड़ गए थे, वो चीफ जस्टिस बंदयाल के आगे भी डट कर खड़े हो गए थे। उसी तरह से अब वो इस बात पर डटे हुए हैं कि जी मैंने मज़ीद अपने कैरियर को कंटिन्यू नहीं करना और अपनी जो मुकर्रर तारीख है उस पर घर जाना है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारी इस्लाहात की। जस्टिस एजाजुल एहसन, मुनीब अख्तर और मंदोखेल का एक दौर होता था, जिसमें जनाब ऐसी सूरत हाल भी देखने में आती होती थी कि ये जजेस अपनी मर्ज़ी के वकील हायर करवाते थे लोगों से केसेस में, ठेके पे काम हुआ करते थे, मैच फिक्सिंग चला करती थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और वारे न्यारे होते थे सबके। उस पर अब काजी फायज ईसा साहब ने आकर उस पर पाबंदी एक किस्म से लगाई थी कि जो वन मैन शो था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसको ख़त्म कर दिया गया था। और भी बहुत सारी इनकी अच्छी बातें हैं। तो इसलिए हुकूमत वक्त और आवाम की भी एक बड़ी तादाद यही चाहती है कि काजी फायज ईसा साहब कंटिन्यू करें, लेकिन काजी साहब अभी तक तो अपने फैसले पे कायम है कि वो कंटिन्यू नहीं करेंगे। आगे क्या होता है वो जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी आपके साथ ज़रूर शेयर की जाएगी। मंजूर पश्तीन साहब, पीटीएम पर पाबंदी लग चुकी है पाकिस्तान के अंदर कि ये एक दहशत गर्द जमात है। लोग कहते हैं जी कि वो बड़े मजलूम पश्तूनों की जो है वो आवाज़ बनते हैं मंजूर पश्तीन साहब, तो आप उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं, इस तरह की बातें जो मुझे कमेंट्स मिलते रहते हैं मेरे भाइयों से, दोस्तों से। तो बात ये है कि मंजूर पश्तीन जिस दिन पाकिस्तान का झंडा उठाएगा ना अपने जलसों के अंदर, जिस दिन वो ये कहेगा कि वो पाकिस्तानी रियासत का खुद को बाशिंदा समझता है, रियासत पाकिस्तान के तहत उसे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, इसके आइन और कवानीन को वो मानता है, उस दिन हम भी मंजूर पश्तीन के लिए आवाज़ ज़रूर उठाएंगे। बाकी जो उसके जायज़ मुतालबात होंगे उनमें उसकी भरपूर हिमायत करेंगे और डट कर करेंगे। लेकिन बात यह है कि मंजूर पश्तीन साहब, इनका तो जनाब काम ही यही है कि ये रियासत के ख़िलाफ़ प्रोपगेंडा करते हैं हमेशा, रोज़ ऐसी तंजीमों से ये फंड ले रहे होते हैं, और इनके बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि सब जानते हैं। पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में आकर तो जलसा करते हुए ये कहते हैं ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है, इस तरह के इनके नारे होते हैं। और रियासत मुखालफ ये झंडे उठाकर फिर रहे होते हैं, अफगानिस्तान का वो झंडा कैरी कर रहे होते हैं जिसको अफगानिस्तान में भी अब उठाने कोई नहीं देता। वहाँ पर भी तालिबानों का जो झंडा है वो सफ़ेद और उसके ऊपर कलमा तैयबा लिखा हुआ है, तो ये वो पुराना वाला अफगानिस्तान का झंडा लेके घूम रहे होते हैं जिसे अफगानिस्तान में भी कोई नहीं लहराने देता, तो पाकिस्तान में कोई लहराने देगा कोई। इनका कोई पश्तून जिरगा इन्होंने मुनक्किद किया हुआ था रियासत के खिलाफ, जिसमें केपी के पुलिस ने इंटरफेयर किया। उसके बाद भी ये भरपूर कंपेन कर रहे हैं आप जी के वो जनाब फ़ौज ने हमारा जिरगा नहीं होने दिया। तो भाई तुम पीटीआई से बात करो, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और पुलिस अली अमीन गंडापुर के अहकामात की तामील करती है, फ़ौज के अहकामात की तामील नहीं करती। और अगर तुम्हें इतना ही कोई शक है कि जनाब पीटीआई का वहाँ पर कोई असर रसूख नहीं है या वो पुलिस जो है वो उस वज़ीर आला के मातहत नहीं है, तो फिर वो वज़ीर आला अम चूसन लिए बैठा हुआ होते, वो जनाब किस लिए फिर बैठे हुए हैं उस कुर्सी पर? कुर्सी है तुम्हारी, जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते? तो वो बात है। फिर अगर अली अमीन गंडापुर साहब के बस में कुछ नहीं है, इनके पास अख्तियार कोई नहीं है, तो जनाब ये चिपके क्यों हुए हैं उस कुर्सी के साथ? छोड़ दें, फिर ना करें ऐसी हुकूमत चला के, इन्होंने क्या करना है जो अख्तियारात नहीं है अगर इनके पास। इमरान खान साहब तो कहते थे जी कि वो जनाब वज़ीर आज़म भी अपनी मर्ज़ी से जो है वो इसलिए बाहर चले गए क्योंकि उनको अख्तियारात का इस्तेमाल नहीं करने दिया जाता था। डट के खड़ा है कप्तान कि अगर आपका ही बयानिया मान लिया जाए कि जी वहाँ की पुलिस आपकी बात नहीं मानती और आपकी मर्ज़ी के खिलाफ जाकर उसने इंटरफेयर किया है,
اور وہ جرگہ نہیں منعقد ہونے دیا، تو پھر آپ کس لیے حکومت کر رہے ہیں؟ سیکنڈلی یہ ہے کہ جو بھی جرگے آپ ریاست کے خلاف کریں گے، پاکستان کے آئین کی بغاوت میں آ کر آپ جرگے منعقد کریں گے، وہ پھر آپ بھارت میں کریں، افغانستان میں کریں یا کسی اور ملک میں جا کر کریں، پاکستان میں آپ کو اس چیز کی اجازت نہیں دے گا کوئی بھی، اور دنیا کی کوئی بھی ریاست نہیں دیتی۔ آپ کسی اور ملک میں، آپ کو افغانستان سے بہت پیار ہے، جا کر وہاں جرگہ کر کے دکھائیں طالبان کے خلاف، ہم بھی مانیں گے جی آپ میں بڑا دم خم ہے۔ یہ جھنڈا جو آپ پاکستان میں لے آتے ہیں یہی اٹھا کر وہاں جائیں، بارڈر کراسنگ کے تو آپ ویسے بھی بڑے ماہر ہیں نا، تو ادھر جائیں، ادھر جا کر لے رہے ہیں اس طرح کے جھنڈے، ہم بھی دیکھیں کہ منظور پشتین میں جناب بڑا دم خم ہے اور یہ واقعی کوئی پختونستان بنانے والا ہے یہ بندہ۔ تو باقی کوئی نہیں جی، ان کو سارے جو ہے وہ بیرونی فنڈنگ کا سارا معاملہ ہے، اپنا بس ڈالر آنا چاہیے ریاست کا، یہ تو ماں بھی بیچ دیں گے، ایسے یہ بغیرت قسم کے لوگ ہیں۔ اب بلوچ صاحبہ، مارنگ بلوچ صاحبہ، وہ 2 دن پہلے جناب کراچی سے اپلائی کرنے لگی تھی اور ان کو وہاں پر جانے بھی نہیں دیا گیا، ان کا پاسپورٹ بھی لے لیا گیا، بڑی تکلیف ہے انہیں بھی۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ جو ٹائم میگزین ہے جس نے انہیں نامزد کیا تھا جی، کہ انسانی حقوق کے لیے بڑی آواز اٹھاتی ہے مارنگ بلوچ، تو اس لیے اسے وہاں پر وہ بلا رہے تھے کوئی ایوارڈ شوارڈ دینے کے لیے۔ بات یہ ہے کہ جو بھی ریاست پاکستان کے خلاف کھڑا ہوگا وہی انسانی حقوق میں جناب اوپر والے نمبر پر ہوتا ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں جی کہ امریکہ نے پاکستان میں رجیم چینج کی تھی، ایسی رجیم چینج کی تھی کہ جو اس کے دشمن ہیں، یہ جو بلوچ علیحدگی پسند لوگ ہیں، یہ سارے ریاست پاکستان کے دشمن ہیں، بڑے کھلم کھلا دشمن ہیں، وہ ان کو جناب ادھر بلا کر اوارڈ دے رہے ہیں۔ تو ایسی حکومت انہوں نے بنوائی اور ان کے جو مارنگ بلوچ ہے ان کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں، دونوں طرف سے تو نہیں کھیل سکتا نا امریکہ۔ تو بات سیدھی ہے کہ امریکہ کی مرضی کی جو حکومت تھی وہ 2022 میں پاکستان سے ہٹ چکی ہے۔ آپ عمران خان صاحب کے دور کا سارا جو انہوں نے کارنامے کیے ہوئے ہیں، دیکھیں کہ وہ کس کے مفادات کے لیے کیے ہوئے ہیں، کس کو سب سے فائدہ ہوا تھا، اور موجودہ حکومت میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے چائنا اور رشیا بیلٹ کی طرف پاکستان کا جھکاؤ نظر آ رہا ہے یا امریکہ کی طرف آ رہا ہے۔ تھوڑی آنکھیں کھول کر حقائق کو اگر آپ دیکھنا شروع کریں تو یہ باتیں آپ کو بڑی جو ہیں آسانی سے سمجھ آنے لگ جائیں گی۔ اب مارنگ بلوچ صاحبہ کا پاسپورٹ وہاں پر FIA کی کوئی ایک خاتون اہلکار تھی، سلیوٹ پیش ہے جی ان کو، بہت اچھا کام کیا انہوں نے، وطن دشمن عورت سے پاسپورٹ لے لیا، انہوں نے کہا چل نکل اتھوں، کوئی پاسپورٹ نہیں دینا تینوں، چل نس جا کے نیا بنوا۔ تو اب وہ نیا بنوا نہیں سکتی ہیں، وہ ان کو بھی پتہ ہے۔ تو آپ نے اگر ریاست کے مخالف جا کر بیانیہ چلانا ہے، پچھلے دنوں میں ناروے گئی تھی، ادھر بھی جو اس نے گول کھلائے تھے وہ سب کے سامنے سر عام راہ کے لوگوں سے یہ ملتی تھی ادھر، اور جناب ان کے فوٹوگرافس بھی موجود ہیں۔ پھر پاکستان کی ریاست کے خلاف آپ نے کام کرنے، BLA جیسی دہشت گرد جماعت جو ہے اس کے آپ پروپگنڈا پھیلائیں دنیا بھر میں، اور ان کے کسی بھی اقدام کی کبھی آپ مذمت نہ کریں، وہ فوجی اہلکاروں کو شہید کریں، وہ پلوں کو دھماکوں سے اڑا دیں، ٹرین پٹری کو اڑا دیں، لیکن آپ کے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکلے مذمت کا، اور پھر ان کو جب ہمارے فوجی جوان جہنم واصل کر دیں تو ان کی لاشیں اٹھانے کے لیے آپ سب سے آگے آئیں اور پھر پروپگنڈا شروع کر دیں جی کہ ہمیں ہماری لاشیں نہیں دی جا رہی، اور پھر اگر آپ کو کوئی مل جائے وہاں سے لاش تو اس کو آپ جا کر BLA کے جھنڈے میں دفنائیں، اور BLA کا جھنڈا اس کی قبر پر آپ لگائیں، اور پھر آپ ریاست سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ کو پروٹوکول دے گی اور پاسپورٹ دے گی کہ آپ جائیں اور جا کر پاکستان کی ریاست کے خلاف جا کے سارا پروپگنڈا کریں۔ تو وہ اب گلاں جو ہیں وہ باتیں چلی گئی ہیں، اب آپ کے ساتھ یہی کچھ ہوگا۔ اب ریاست مخالف جو بھی سر اٹھے گا وہ سر کچلا جائے گا۔ بہت دنوں سے آپ کو میں بتا رہا ہوں، اب وہ پرانی والی ISI کو آپ بھول جائیں، وہ پرانے لوگ تو پرانیاں گلاں سی، اب نئے لوگ اور نئی باتیں ہیں۔ اب آپ کو کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ملے گی، پاکستان کے مخالف جو ہوگا، ریاست کے مخالف جو ہوگا، اس کے لیے پاکستان میں کم سے کم کوئی نرمی نہیں ہے۔ باقی کسی کو اس ملک سے زیادہ نفرت ہے تو دفع ہو جائے اس ریاست سے۔